अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक बड़े फेमस आचार्य जी हैं, आचार्य प्रशांत। उनका मैंने एक वीडियो देखा इंस्टाग्राम पर। वो वीडियो देख के मुझे बड़ी हैरानी हुई कि यार इतनी समझदारी की बातें करने वाले, इतनी अच्छी बातें बताने वाले, आखिर इतनी भोंडी गलती, इतना बेतुका बयान कैसे कर सकते हैं। वो वीडियो कौन सी है आप देखिएगा। ये वीडियो सबसे पहले देखें और मैं इस वीडियो की सिर्फ ऑडियो और बाकी सारी चीज़ें ब्लर करने की कोशिश करूँगा ताकि कॉपीराइट के मसले ना हो। अच्छा, ये चीज़ें आपको बताना इसलिए ज़रूरी है ताकि बहुत सारे हमारे मुसलमान गलत फहमी का शिकार होकर इसी को दीन समझ रहे होते हैं। देखिए, आप सुनिए। आज मेरा मन नहीं है। अरे ऐसे कैसे मन नहीं है? तुम्हारे पति को तुमने रात को साथ नहीं दिया तो तुम्हारे ऊपर फरिश्ते लानत भेजेंगे। शादी वो भी 8-10 साल बड़े इंसान से, और तुम्हारे खामिन को तुमने रात को सेक्स नहीं दिया तो रात भर तुम्हारे ऊपर फरिश्ते लानत भेजेंगे। तो अगर तुम चाहो या नहीं चाहो, ये तो दीन में लिख दिया है कि तुम्हें ऑब्लाइज करना पड़ेगा। बीवी को शौहर की बात माननी ही पड़ती है, समझी? तो ये सारी चीजें होती रही, मैरिजल रेप और ऑल ऑफ दैट। तो जब मैंने सवाल किया, जब मैंने देखा कि भाई इसमें तो आपको आंसर नहीं मिल रहा, तो ऑब्वियसली डिवोर्स हुआ, सारी चीजें हुई और मैं बाहर निकली। तो मैंने कहा मेरे दिमाग में अकेली नहीं हूँ, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इसी सेम सवाल से जूझ रहे हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा जो कंजम्पशन। अब इस पे फिर आचार्य प्रशांत जी जो है ना अपनी बात रखते हैं कि धार्मिक लोग ऐसे होते हैं वगैरह वगैरह। सबसे ज़्यादा PORN जो देखा जाता है वो पूरी दुनिया में धार्मिक लोग ही देखते हैं वगैरह वगैरह। ये अपनी बात रखें, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि एक लड़की एक सवाल पूछ रही है, लेडी, और उस पर वो AI की जो वीडियो लगा रहे हैं वो इस्लाम से रिलेटेड लगा रहे हैं। और देखने वाला जब देखेगा कि एक हिजाब में एक लड़की औरत है और उसका हस्बैंड बोल रहा है कि आज मतलब आना है, तो औरत कह रही है मेरा मन नहीं है, फिर उसके घर की औरतें बोलती हैं कि फरिश्ते तुम पे लानत करेंगे, तो मतलब सीधा सा एक पहुंचता है कि ये इस्लाम के बारे में बात हो रही है। हालांकि इस्लाम की ये तालीम ही नहीं है, इस्लाम की ये तालीम नहीं है। इस्लाम में ये कहीं नहीं लिखा है कि औरत की मजबूरी को ना समझा जाए। इस्लाम में ये कहीं पर भी नहीं है कि औरत की परेशानी को ना समझा जाए। और अगर औरत परेशानी की वजह से अगर अपने हस्बैंड से फ़िज़िकल रिलेशन नहीं बनाती है तो साफ फरिश्ते उस पर लानत करेंगे, कहीं नहीं लिखा हुआ है। लेकिन AI की इस तरह की वीडियोस बना के क्या दिखाने की कोशिश की जा रही है कि इस्लाम में ऐसा है। फिर एक मुस्लिम लड़की जो सवाल कर रही है, अल्लाह जाने वो मुसलमान है भी या नहीं है, तो ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि देखो मुसलमानों में ऐसे ही होता है ना। और अफसोस मुझे इस बात का है कि आचार्य प्रशांत, जिनको इस्लाम की भी ठीक ठाक जानकारी होना चाहिए, क्योंकि वो जब YouTube पर बहुत सारी बातें करते हैं तो अच्छी अच्छी बातें हर मज़हब की भी बताते हैं, तो इस्लाम की जानकारी उनको होना चाहिए। नई जानकारी है तो इस मुद्दे पे बात नहीं करना चाहिए जब आपको जानकारी नहीं है। देखने वाला क्या सोचेगा कि इस्लाम में ऐसा होता है। हालांकि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या हैं? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम में सबसे बेहतरीन शख्स वो है जो अपनी बीवी के लिए सबसे बेहतर हो। अब मुझे बताओ, जो आदमी अपनी बीवी की परेशानी ना समझे, क्या वो बीवी के लिए बेहतर हो सकता है? ये नहीं फरमाया हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने समाज के लिए बहुत अच्छा हो, मुआशरे के लिए बहुत अच्छा हो, अपने घर वालों के लिए बहुत अच्छा हो। जो तुम में सबसे बेहतर अपनी बीवी के लिए हो वो तुम में सबसे बेहतरीन है, क्योंकि बीवी की नज़र में अच्छा बनना ही बहुत मुश्किल है। अब मुझे बताओ, क्या बेहतरीन आदमी वो होगा जो अपनी बीवी की प्रॉब्लम ना समझे, या वो होगा जो अपनी बीवी की प्रॉब्लम समझे? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इबादत का सवाब है अपनी बीवी को खुश करने में। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो पैसा अपनी बीवी पर खर्च किया जाता है उस पर सदक़े के बराबर सवाब मिलता है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बहुत सारी अहादीस से ये भी पता चलता है कि बीवी को मुस्कुरा के देखना, बीवी को खुश करना, बीवी से गप्पे लड़ाना, बातचीत करना, इस पे भी नफल नमाज के बराबर सवाब मिलता है। और आचार्य प्रशांत क्या बोल रहे हैं AI की वीडियो लगा के? कमाल है भाई। अजीब लगता है कि आजकल इस्लाम के बारे में नॉलेज नहीं है तो फिर आप उस सवाल को ना लो, और अगर नॉलेज है तो एक्चुअल में जो है वो बोलो। और अगर कोई गलत चीज़ को इस्लाम से जोड़ कर दिखा रहा है तो बताओ कि भैया ये इस्लाम की तालीम नहीं है,
یہ اسلام کی تعلیم نہیں ہے. پھر وہ لیڈی بولتی ہیں کہ یہی دین کا حصہ ہے. بھیا نہیں ہے یہ دین کا حصہ. کس نے کہہ دیا یہ دین کا حصہ ہے؟ دین کا حصہ تو یہ ہے کہ اپنے گھر کی عورتوں کی فکر کرو. میں بتا رہا ہوں, میں نے اپنے گھر میں, خاندان میں کبھی نہیں دیکھا کہ میرے گھر کی کوئی عورت پریشان ہو اور اس کا شوہر سکون سے سو گیا ہو. میں نے نہیں دیکھا کبھی. میں نے تو یہ دیکھا ہے اپنے گھر خاندان میں, اور آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ ہمارے گھر کی ایک عورت کے اگر سر میں درد بھی ہو رہا ہوگا نا, اور رات میں اگر وہ سو نہیں پا رہی ہے, تو اس کا شوہر ساتھ میں جاگ کر اس کی خدمت کرتا ہے. میں نے تو یہ دیکھا ہے. یہ کون سا اسلام ہے جو آپ کے آڈینس آپ سے پوچھتی ہے اور پھر آپ اس کے حساب سے جواب دے رہے ہوتے ہیں؟ یہ اسلام نہیں ہے. آپ بولیے کہ یہ جہالت ہے, اور ایسی جہالت ہر دھرم کے اندر ہوتی ہے. مجھ سے کوئی آ کے کہنے لگے ہمارے ہندو دھرم میں ایسا ہے, میں بولوں گا نہیں ایسا ہندو دھرم میں. کیونکہ ہندو دھرم کی جو مجھے تعلیم معلوم ہے کہ ہندو دھرم میں کھانا کھلانے کو ثواب کا کام سمجھا جاتا ہے, پنیہ کا کام سمجھا جاتا ہے, جان بچانے کو پنیہ کا کام سمجھا جاتا ہے. کوئی اگر مجھے بولے کہ صاحب ایسا ہے, میں بولوں گا نہیں غلط بول رہا ہے تو, یہ ہندو دھرم میں ایسا نہیں ہے. یہ نہیں کروں گا کہ میں اے آئی کی ویڈیو بنا کے کہ ہندو دھرم میں ایسا چلتا ہے لگا دوں. یہ تو غلط بیانی ہے نا, یہ تو غلط ویاکھیا ہے اس اسلام کی جس اسلام کا یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے. اگر مارکیٹ میں کوئی آئی فون لینے جائے اور آئی فون کی ڈمی لے کے آ جائے تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ آئی فون کمپنی کو کوسنا شروع کر دو کہ ارے آئی فون کیسا فون بنا رہی ہے. کمی آپ کی ہے کہ آپ نے آئی فون میں اور کاپی میں فرق کرنا نہیں جانا بھائی. کمی آپ کی ہے نا. آپ اگر دھوکہ کھا جاؤ, آپ جہالت کو اگر دین سمجھ لو, تو آپ کی کمی ہے یہ. پھر کہا جا رہا ہے کہ وہ عورت بولتی ہے کہ صاحب اس طرح سے دین کے اندر ہوتا ہے, فرشتے لعنت کرتے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کس نے کہا کہ فرشتے لعنت کرتے ہیں؟ کس نے کہا کہ اگر عورت اپنے شوہر کی وش پوری نہ کرے تو فرشتے اس پر لعنت کرتے ہیں؟ شوہر بیوی کو سمجھے, بیوی شوہر کو سمجھے, دونوں ایک دوسرے کی عزت کریں, احترام کریں. یہ اسلام کی تعلیمات ہیں. بیوی سے ٹوٹ کر محبت کرنا, یہ اسلام کی تعلیمات ہیں. جب شوہر بیوی سے ٹوٹ کر محبت کرے تو بدلے میں بیوی اپنے شوہر کی مکمل اطاعت کرے, وہ بھی ٹوٹ کے محبت کرے. یہ اسلام کی تعلیمات ہیں. وفا اسلام کی تعلیمات ہیں. ایک دوسرے کے لیے مر مٹنا, ایک دوسرے سے ٹوٹ کر محبت کرنا, یہ اسلام کی تعلیمات ہیں. عزت اور احترام ہونا چاہیے. اسلام تو یہ بھی کہتا ہے کہ اپنی بیوی کا پیار کا نام رکھو جس کو سن کر بیوی خوش ہو جائے. اور اسلام نے تو یہ تعلیم دی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام, آپ دیکھیں تعلیمات جب حضور کی پڑھیں گے آپ تو پتہ چلے گا کہ حضور اپنی بیوی کے ساتھ جب پانی پیتے تھے تو گلاس میں اسی جگہ پر اپنے مبارک لب لگا کے پانی پیا کرتے تھے جہاں سے ان کی بیوی محترمہ نے پانی پیا ہوتا تھا. یہ کیا بتاتا ہے؟ یہ بتاتا ہے کہ اسلام اپنی بیوی سے محبت کرنے کی تعلیم دیتا ہے. جو اسلام اس درجے کی محبت کرنے کی تعلیم دیتا ہے وہ یہ کہے گا کہ اگر بیوی کا من نہیں ہو رہا ہے تب بھی زبردستی اس کے ساتھ ریلیشن قائم کرو, اور اگر بیوی نہیں زبردستی کرواتی ہے, بیوی بیچاری رات میں لیٹی ہوئی ہے, تڑپ رہی ہے, شوہر کہہ رہا نہیں تمہیں میری وش پوری کرنی پڑے گی, اور بیوی اپنے درد کو بیان نہیں کر پا رہی, رو رہی ہے اور شوہر کی خواہش پوری کر رہی ہے, نہیں کرتی ہے, تو فرشتے اس پر لعنت کریں گے. گھر والے بول رہے ہیں کہ لعنت ہوگی تیرے اوپر. بھیا اگر کہیں ایسا ہو رہا ہے تو وہ جہالت ہے, اس کا دین اسلام سے تعلق نہیں ہے. ارے آچاریہ جی سمجھو میری بات کو, میں آپ کو کیا بتانا چاہ رہا ہوں. آپ مہان ہستی ہیں, آپ لوگوں کو بتاتے ہیں, لیکن آپ کے اسلامک اسکالرس جب ان باتوں کو سنیں گے نا تو سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کہ آپ کو تو اسلام کا لب بھی نہیں آتا ہے, یا آتا ہے لیکن وہی بات کہ سب کو ہائی لائٹ ہونا ہے کہ صاحب ارے بہت بڑی یہ بات کر دی آچاریہ جی نے. کیونکہ اس ٹائم تو بس یہی بنا ہوا ہے کہ مسلمانوں کو ٹارگیٹ کرو, مسلمانوں کو برا کہو, مسلمانوں کی کمیاں گناؤ. ارے بھیا مسلمانوں کا ان چیزوں سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے, اور برائیوں کا کوئی دھرم نہیں ہوتا, برائیوں کا کوئی دین نہیں ہوتا. برائیاں جہالت کی وجہ سے جنم لیتی ہیں. یہ باتیں میں نے اس لیے آپ کو بتائیں تاکہ آپ بھی یہ بات سمجھو کہ ان چیزوں کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اسلام کوئی ہوا میں چلنے والی باتوں کا نام نہیں ہے. اسلام ہے قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا. قرآن اور حدیث کی تعلیمات یہ ہیں جو میں نے بتائی ہیں, جس کو شاید آچاریہ جی نہیں جانتے ہوں گے, اسی وجہ سے انہوں نے سمجھ لیا کہ یہ دین کا حصہ ہے. امید ہے میری یہ باتیں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.